आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। सुनने में है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सफ़ों में बड़ी हलचल मची हुई है। वो जो ये कहते थे कि मौलाना के पास अब इस वक्त स्टेक क्या है, यानी मौलाना का सियासत में अब रखा क्या है, उनका सियासत के अंदर हिस्सा क्या है, पार्लियामेंट में उनकी नुमाइंदगी क्या है। अब वही लोग जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ्द के मौलाना से मुलाकात करने और मुश्तरका तौर पे जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके बाद से तज़ब्ज़ुब के अंदर मुब्तला। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब आपको ये लगता है कि मौलाना की इतनी सियासी कोई वक़्त है नहीं, मौलाना का पॉलिटिकल स्टेक इतना कोई है नहीं, वो अगर जलसे जुलसे भी करते हैं, कोई धरना भी देते हैं तो उसका बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा नहीं, तो फिर वो सफ़ों के अंदर हलचल मचनी भी नहीं बनती। लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि मौलाना के पास मैन पावर तो मौजूद है, सियासी वक़्त मौजूद नहीं है, और सियासी स्टेक के लिए सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल अगर उनके साथ मिलके, यानी उनके कंधे पे रख के वो अपने धरने और जलसे जुलूस कर ले, तो फिर मुश्किल कितनी पैदा होगी। क्योंकि टाइम देखें बहुत मैटर करता है। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब वो ये कहते हैं कि अब जो है वो जलसे जुलूस होंगे। जब ये सुनने में आ रहा है कि लाहौर के अंदर बड़ा जलसा या धरना देने की तैयारी है, जब ये सुनने में आ रहा है कि मुल्क के तूल व अर्ज में जलसों की सियासत का फिर से आगाज किया जाएगा, अब उसमें हमने ये देखा कि फैसलाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो जलसा रखा उस जलसे को मुलतवी कर दिया। उसकी ताजी ये बयान की गई कि इजाज़त मांगी गई, बारहा मांगी गई, लेकिन डेप्यूटी कमिश्नर की तरफ से इजाज़त नहीं दी गई। और हमें ये लगता है कि इजाज़त ना मिलने के बाद अगर हम जलसा करेंगे तो ये एक नया बयानिया बनाकर हमारे खिलाफ मुकदमात करेंगे और वहां पे कोई शरंगेजी हो सकती है। तो इस वजह से वो जलसा जो है वो मनसूख कर दिया गया। हालांकि उसमें सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं थी, उसमें पाकिस्तान की वो आइन तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट है, तहफ़्फ़ुज़ आइन मूवमेंट, जिसमें दीगर जमातें भी मौजूद थीं। लेकिन अब वो जो दीगर जमातें हैं उन जमातों का पंजाब के अंदर स्टेक बहुत ज्यादा नहीं है। वो पंजाब के अंदर बंदे उतने इकट्ठे नहीं कर सकते, लेकिन पंजाब के अंदर मौलाना बंदे इकट्ठे कर सकते हैं। ये भी है कि मौलाना अगर स्टेज के ऊपर बैठे हुए हैं तो वो तो बाकायदा तौर पे ये कहते हैं कि हमें हाथ लगा के दिखाएं, ये तो हमसे डरते हैं, ये इस वजह से हमें हाथ नहीं लगाते। अब मुश्तरका तौर पे JUIFA का कंधा हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा हो, अवाम उसके अंदर मौजूद हों, और मुश्तरका तौर पे तो आप किसी को ब्लेम नहीं कर सकते। कैसे करेंगे? मौलाना को तो नहीं किया जा सकता। हाँ, एक वक्त हमें याद है अंसारुल इस्लाम के बारे में ये कहा गया कि ये जिहादी विंग है, इनके खिलाफ एक्शन होगा, लेकिन फिर हमने ये भी देखा कि एक्शन नहीं हो सका। वो जो एक्शन करवाना चाहते थे वही एक्शन करवाते हैं सारे, लेकिन नहीं हो सका। अब इस ज़मन के अंदर वो हलचल तो एक है, दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसके अगर तेवर देखे जाए, उसके इरादे देखे जाएं, तो वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बारे में बात करती है। यानी उन्होंने ये मौक़िफ़ अपनाया कि जी कैसा होगा कि ये अगर मुश्तरका जलसा हो और मुश्तरका जलसे के अंदर कोई पुरानी वीडियो चला दे जो मौलाना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में कहते रहे या इमरान खान के बारे में कहते रहे, या फिर इमरान खान जो मौलाना को अलकाबात से नवाजते रहे, तो ये कैसा होगा। तो मैंने फिर सवाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वालों से ये किया, मैंने कहा जी ये बताएं कि वो कैसा था कि आपने पूरी कंपेन, इलेक्शन कंपेन जो थी वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के खिलाफ की और फिर वजारत उज़्मा के लिए वोट भी उन्हीं को दे दिया। तो ये चीज़ें तो हैं, लेकिन मौजूदा अगर सेटअप देखें तो मौजूदा सेटअप में जहाँ पे हुकूमत ने अपनी मजबूती का इजहार करना, मजबूती का इजहार किस तरीके से हो सकता है कि आपके जो इत्तेहादी हैं वो आपके लिए बोलें। अब ये जो हतक इज़्ज़त बिल है तो उसके बारे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रज़ा रब्बानी साहब उन्होंने खुल के स्टैंड लिया। उन्होंने कहा जी सहाफ़ती तंजीमें और सिविल सोसाइटी को इस पर एतमाद में नहीं लिया गया। सैयद अली हैदर गिलानी उन्होंने ये कहा जी कि इन्होंने हमसे मुशावरत तक नहीं की। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कहती है कि अगर ये मुशावरत करने के बाद कर लिया जाता, मादर पेदर मीडिया को आज़ाद होने का या क्रेडिट तो नहीं दिया जा सकता, ना ही उसकी इजाज़त दी जा सकती है, लेकिन अगर ये मुशावरत कर ली जाती तो हो सकता है कि इसके नताइज मुख्तलिफ होते। लेकिन ये जितनी तेज़ी के साथ उजलत में इसको मंजूर करके इसको भिजवाया गया गवर्नर को, उसमें कुछ शकूक व शुबहात पैदा होते हैं। लेकिन दूसरी बात ये
کہ ایک بل جس کا اطلاق صرف پنجاب کے اندر ہو تو دیگر صوبوں میں اس کی حیثیت کیا ہوگی، تو یہ بھی ایک سوال تھا. تو اسی کو لے کے پاکستان پیپلز پارٹی جو پاکستان مسلم لیگ نون کے خلاف بول رہی ہے، تو کیا یہ اگلے سیٹ اپ میں کچھ چیزیں اور ہو سکتی ہیں؟ کیونکہ بقول رانا ثناء اللہ صاحب جب وہ حامد میر صاحب کے پروگرام میں بیٹھے اور انہوں نے یہ بات کی کہ نوبت اگر خواجہ سراؤں تک آپ پہنچی ہے تو پھر آپ کو صلح کر لینی چاہیے، تو یہ بات تو وہ پاکستان تحریک انصاف کو تو کہہ نہیں سکتے. تحریک انصاف نے تو وہ کروایا نہیں، تو تحریک انصاف تو اس میں متاثرین میں سے، تو پھر وہ بات کس کو کر رہے ہیں؟ وہ جن کو بات کر رہے ہیں تو کیا بات چیت کا راستہ کھلے گا؟ اور اگر بات چیت کا راستہ کھلتا ہے تو کیا وہ تمام کیسز جو ہیں وہ کیسز ورسز کیسز مائنس ہو جائیں گے کہ اگر کیس کسی نے دائر کیا ہوا ہے کہ اس حلقے میں دھاندلی ہوئی اور یہ دھاندلی کے نتیجے میں جیتا، اور کسی نے یہ کیس دائر کیا ہوا ہے کہ پرتشدد کارروائیوں میں ملوث تھا، تو کیا کیسز ورسز کیسز مائنس ہوں گے یا ان میں سے بھی کوئی راستہ نکلے گا؟ گرینڈ ڈائلاگ کا راستہ نکلنے کی کیا کوئی امید ظاہر ہوتی ہے؟ تو وہ امید پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے ظاہر نہیں ہو سکتی، لیکن ہاں وہ نواز شریف کے کیمپ سے ضرور ہو سکتی ہے. نواز شریف صاحب کو ایک نیا بیانیہ چاہیے، تگڑا اور آنے والے دنوں کے اندر ان کی سیاست کو اور مضبوط کر دینے والا، جس کی وجہ سے وہ جہاں پہ اتنی ترامیم ہو رہی ہیں، یعنی ایک ترمیم آپ کرتے ہیں نیب میں، ایک ترمیم کرتے ہیں آپ پیکا میں، ایک ترمیم کرتے ہیں اختیارات میں، ایک ترمیم آپ کرتے ہیں جوڈیشل کمیشن کی تشکیل پہ، یعنی اس طرح کی ترمیمیں بہت ہو رہی ہیں. تو انہی ترامیم میں سے آپ ایک یہ بھی کرنا چاہتے ہیں کہ جو پارٹی آئین ہے اس پہ بھی نظر ثانی کر کے اس میں ترمیم کرنی چاہیے. تو یہ ترامیم کا جو سلسلہ ہے آپ اس کو جو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، تو اس میں وہ ونگ یا وہ طبقہ جس کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف صاحب کے قریبی رفقا میں سے ہے، ان کے بیانات کچھ اور طرح کے ہیں. مشاہد حسین سید صاحب وہ جس طریقے سے بات کر رہے ہیں، اور انہوں نے یہ بات کی کہ ذاتی طور پہ اگر کوئی جیتنا چاہتا ہے تو مجموعی طور پہ بہت سارے ہاریں گے، تو پھر یہ جو باتیں ہو رہی ہیں اس سے ایسے وقت میں کہ جب آپ بجٹ کی تشکیل میں بھی کسی کی مشاورت کو شامل نہ کر سکیں اور آپ کو IMF کی دی گئی تجاویز پہ ہی منوان عمل کرنا ہو، تو پھر آپ کے پاس آپشنز کیا بچیں گے؟ یعنی عوام کو راغب کرنے کے لیے اور عوام کو گریب کرنے کے لیے آپ کے پاس کوئی نیریٹو موجود نہیں ہے، نہ ہی کوئی اقدامات آپ کے پاس موجود ہیں. یہ صاف ستھرا پنجاب، یہ اسکوٹیز دینے کی باتیں، یہ سیف سٹی والے کیمرے لگانے کی باتیں، اس سے پیٹ نہیں بھرے گا، نہ ہی آپ کا سیاسی بیانیہ مضبوط ہو سکتا ہے. تو جن چیزوں سے سیاسی بیانیہ مضبوط ہوگا وہ ان پہ خرچ کرنے کے لیے آپ کے پاس چیزیں نہیں ہوں گی. لیکن پھر اس کی روک تھام کے لیے جب آپ یہ کہیں کہ سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے لیے 20 ارب روپیہ خرچ کیا جائے گا، تو کہاں پہ عوامی حمایت ملے گی؟ وہیں سے وہ نقطہ اختلاف جنم لے گا. دیکھیے کہ کتنے دنوں میں لیتا. مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان.